नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम कब शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात वाक़यात, सियासी सूरत हाल इंतहाई गंभीर और हाथ पांव फूले हुए हैं। लाडला कंपनी तकरीबन तकरीबन हवास बाख्ता हो चुकी है और ऐसे लग रहा है कि सब कुछ उसके कंट्रोल से निकलता जा रहा है और जो कुछ प्लानिंग की गई थी, वो लंदन प्लानिंग थी या वो इस्लामाबाद प्लानिंग थी या वो जाती उमरा की प्लानिंग थी, जहां जहां प्लानिंग थी वो सारी की सारी प्लानिंग जो है वो सत्यानाश हो गई है उनकी। और इस वक्त पाकिस्तान है और पाकिस्तान की आवाम है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और इमरान खान साहब है, कैदी नंबर 804 है, वो किसी भी सूरत में पकड़ाई नहीं दे रहा। और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ एक वजह है और वो कोई न मैं है न आप है, बल्कि पाकिस्तान के अवाम है जो कि 70-75 साल से सताए हुए हैं और उन्होंने देखा कि उनका एक लीडर है और वो आया है और क्रिकेट खेलता था, क्रिकेट खेलते खेलते पाकिस्तान की सियासत में आ गया। पाकिस्तान की सियासत से पहले उसने एक हॉस्पिटल बनाया, वेलफेयर के काम करता है और सियासत भी करता है। और सियासत में भी आके उसने भलाई के काम किए, वेलफेयर के काम किए, एजुकेशन के काम किए, सेहत कार्ड इशू किया, गरीबों की मदद की, पनाहगाहें कायम की, इस तरह के काम किए और वो पाकिस्तान के अवाम के दिलों में घर कर चुका है। और यही मसला जो है, यही उसकी मकबूलियत जो है वो उसके लिए एक मुसीबत बन चुकी है। अजाब तो नहीं कहूंगा क्योंकि अजाब तो नहीं है और आने वाले दिनों में ये जो इस वक्त स्ट्रगल चल रही है, ये स्ट्रगल रंग लाएगी और मेहनत रायगा नहीं जाएगी। सब्र का फल मीठा होता है। बहुत ज्यादा जुल्म हो रहा है, सितम हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन मैं आपको आज सारा दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बल्ले के निशान पे, कल भी सारा दिन और आज भी सारा दिन बल्ले के निशान का मुकदमा चलता रहा। बल्ले का निशान देना है नहीं देना, तवील तरीन बहसें हुई और महंगे तरीन वकला लाके खड़े किए गए और लाइव ट्रांसमिशन चली और लाइव समातें हुई और उसमें सब कुछ पता चल गया कि कौन किस तरफ खड़ा है, किस कदर प्रेशर है। तवील अरसे तक उस फैसले को महफूज रखा गया। इसी दौरान एक और काम हुआ क्योंकि इस वक्त जो पूरे मुल्क में एक इमरजेंसी की कैफियत है। पूरे मुल्क में ऐसे लग रहा है जैसे कोई मार्शल लॉ है और मार्शल लॉ निजाम आया हुआ है, कोई इमरजेंसी नाफिज हुई है और पकड़ धकड़ चल रही है। पूरे पंजाब भर से जो इत्तलाआत आ रही हैं उसमें यही है कि जो टिकट सर्टिफिकेट जमा करवाने जा रहे हैं उम्मीदवार, उनको बाकायदा तौर पर उठाया जा रहा है, गिरफ्तार किया जा रहा है और जो उनके नुमाइंदे जाते हैं उनको भी उठाया जा रहा है और गिरफ्तार किया जा रहा है। उम्मीदवार रिटर्निंग अफसर जो है वो गायब हो गए। एक हु का आलम है, एक खौफ और हरास का आलम है जो कि इस वक्त पाया जा रहा है। मैं आपको बता दूं, ये कुछ खबरें हैं मेरे पास और खबरें हैं जी दुनियापुर से। पीपी 228 से पीटीआई के उम्मीदवार आमिर इकबाल शाह साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है और दुनियापुर है लोधरा का, जिला लोधरा में आता है और तहसील दुनियापुर है। तो ये जहांगीर तरीन साहब है, वहां पे सब कुछ किया गया, मैनेज किया गया, लेकिन इसके बावजूद वहां के उम्मीदवार को उठा लिया गया। पीपी 228 NA55 रावलपिंडी से राजा बिशारत के कागजात छीन लिए गए, वो वाकया भी रिपोर्ट हुआ। मुल्तान पीपी 214 से बैरिस्टर वसीम को भी आरओ ऑफिस से गिरफ्तार कर लिया गया। मेलसी से पीटीआई के उम्मीदवार जहांजीब खान खिची को गिरफ्तार कर लिया गया। छापे मारे जा रहे हैं और बैरिस्टर गौहर के घर पे पुलिस चली गई और कहा गया कि हम तो गलती से चले गए, पता ही नहीं था बैरिस्टर गौहर का घर है। उसके बाद सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब खान के घर पे छापा मारा और वहां पे भी बगैर वारंट के चले गए और ये भी पता नहीं चला कि वहां पे कैसे गए थे। तो ऐसे लग रहा है जैसे इस वक्त पाकिस्तान में ना कोई आइन है ना कोई कानून है, एक इमरजेंसी नाफिज है और इमरजेंसी भी नहीं बल्कि फस्तायत कहना चाहिए, फस्तायत एक मुसल्लत की गई है और उसके तहत ये सारे मामला चलाए जा रहे हैं। इसके बावजूद, ये सारी सिचुएशन के बावजूद कैदी नंबर 804 वो जेल में बैठा है और जेल में बैठ के वो अपने मेरा ख्याल है कि वहीं बैठ के जो भी स्ट्रेटेजी बना रहा है और उसमें कुछ चीजें बाहर आती हैं और कुछ चीजें बाहर नहीं आती, लेकिन उनकी एक गुफ्तगू मैं आपको बता दूं कि वो कहते क्या है। इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की है, वो मैं आप तक जरूर पहुंचाऊंगा क्योंकि वो गुफ्तगू अभी तक किसी भी टीवी चैनल ने या किसी भी सोशल मीडिया टीम पे वो आई नहीं है कि वो गुफ्तगू उन्होंने क्या की है। इमरान खान साहब ने आज जो गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा कि हमारे बल्ले का केस सुप्रीम कोर्ट में है। नवाज शरीफ को अच्छी तरह जानता हूं, वो 2 अंपायर्स के बगैर मैच नहीं खेलता और 2 अंपायर भी वो जो उसके साथ मिले हुए हों। नवाज शरीफ लंदन प्लान के तहत गारंटी लेकर पाकिस्तान आया है। हमारी अंडर 16 को भी नहीं खेलने दिया जा रहा और हमारी इलेक्शन कैंपेन का स्लोगन गुलामी नामंजूर होगा। मुल्क में कानून इंसाफ की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और नवाज शरीफ तस्दीक शुदा मनी लॉन्डर है। मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी के केसेस को कोई नहीं पूछता। मेरे साथ ये सब करके मिसाल कायम की जा रही है। अदालती हुक्म के बावजूद टिकटों पर मुशावरत नहीं करने दी गई। शेख रशीद की हिमायत क्यों नहीं की, सहाफी ने पूछा। उन्होंने कहा कि कसूर वजह किया है जिसने पार्टी के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इसको टिकट नहीं देंगे। क्या मुज़ाकरात करने को तैयार है, सहाफी ने पूछा। उन्होंने कहा कि 18 माह कबल कहा था मुज़ाकरात करें, लेकिन अब किसी से मुज़ाकरात नहीं होंगे। अब मुज़ाकरात हो सकते हैं लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक मसले पे और वो है साफ शफाफ इंतखाबात। इसके अलावा किसी और मामले पे मुज़ाकरात नहीं हो सकते। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट से 2 जजेस का इस्तीफा, जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी और जस्टिस इजाजुल एहसन साहब, इसके बारे में उन्होंने कहा कि ये तशवीशनाक बात है कि ऑनरेबल जजेस जो है अपने ओहदे छोड़ रहे हैं, इस्तीफा दे रहे हैं। ये अदलिया को और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को देखना चाहिए कि ये जो सब कुछ हो रहा है ये तशवीशनाक है और क्या सुप्रीम कोर्ट इस बात पे स्टैंड लेगी। उन्होंने कहा कि हमसे बल्ले का निशान इसलिए लिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ताकि हमारी पार्टी तोड़ी जा सके और इलेक्शन न लड़ सके और जो मर्जी ये कर लें, लेकिन हम आखिरी बाल तक लड़ेंगे और सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम मैदान खाली छोड़ दें। आप बार बार जनरल बाजवा का नाम लेते हैं, क्या फैज हमीद को भी अपना मुल्ज़म समझते हैं, साहबी ने पूछा। और सियासी जमात नहीं, ऑर्डर ऊपर से आता है, एक आदमी फैसला करता है। और उन्होंने कहा कि क्या आपसे किसी गैर मुल्की सफीर या एस्टेब्लिशमेंट ने कोई राब्ता किया, साहबी ने पूछा। उन्होंने कहा कि मुझसे किसी ने राब्ता नहीं किया। और इमरान खान साहब ने कहा कि साल 2018 में आरटीएस बैठा, आप इख्तियार में आए, अब आरटीएस बैठा, क्या नतीजा, क्या नतीजा मानेंगे। तो उन्होंने इमरान खान साहब ने कहा
کہ سال 2018 میں ہماری نشستیں کم کر کے پھنسایا گیا اور 2018 میں 15 نشستیں 3000 ووٹوں کے کم مارجن سے ہارے آر ٹی ایس ہمارے ہم ہارے اور آر ٹی ایس بیٹھنے کا زیادہ نقصان پاکستان تحریک انصاف کو ہوا اور وہ سب کچھ جو کچھ کیا گیا وہ اسی لیے کیا گیا. غیر ملکی جریدے میں آرٹیکل اکانومسٹ کے آرٹیکل کے بارے میں انہوں نے کہا کہ بھوکلا کو زبانی طور پر ڈکٹیٹ کیا تھا اور بھوکلا کو ہدایت کی تھی کہ میرے ویلاگ سے باقی چیزیں اٹھائی جائیں. مرتضی سولنگی نے کہا کہ آرٹیکل آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے لکھا گیا, جیل سے کاغذ تک باہر نہیں جا سکتا. عمران خان صاحب نے کہا, انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ سب کچھ پوری دنیا دیکھ رہی ہے اور پاکستان جو ہے اس وقت مذاق بنا ہوا ہے. اب آتے ہیں جی ایک اور خبر کی طرف کہ آج ایک پاکستان تحریک انصاف نے ایک معاہدہ کیا اور معاہدہ متبادل پلان اے, پلان بی, پلان سی تیار کیا ہوا ہے اور پلان بی کے تحت انہوں نے پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا اور باقاعدہ طور پر ریٹن ایگریمنٹ ہے. اور جب پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں نے پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے ٹکٹ تقسیم کروانے کے لیے وہ رجوع کیا تو فوری طور پہ ریٹرننگ افسروں نے فوری طور پہ انفارم کیا کہ جناب یہ نئے امیدوار آ رہے ہیں اور ٹکٹ لے کے آ رہے ہیں, بتائیے کیا کرنا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان, چیف الیکشن کمیشنر کو بتایا گیا تو انہوں نے آنند فانند چیف الیکشن کمیشنر صاحب بھی اور چاروں الیکشن کمیشنر فوری طور پہ انہوں نے اپنا اجلاس بلایا اور اجلاس بلا کے باقاعدہ طور پہ پروسیڈنگز کر کے نہ ہی ان کے خلاف کوئی شکایت آئی, نہ ہی کوئی شکایت کنندہ آیا, نہ ہی کوئی اور آیا, لیکن وہ بیٹھے اور بیٹھ کے انہوں نے ایک آرڈر پاس کیا اور ریٹرننگ افسروں کو کہا کہ یہ ٹکٹس وصول نہ کیے جائیں کیونکہ یہ ٹکٹس ہمارے ساتھ دھوکا کیا جا رہا ہے. الیکشن کمیشن کے ساتھ دھوکا کیسے ہو سکتا ہے, یہ الیکشن کمیشن نے یہ کہا اور انہوں نے فوری طور پہ ریٹرننگ افسروں کے لیے حکم صادر کیا اور جیسے ہی وہ حکم صادر ہوا اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو اٹھایا جانا شروع کر دیا گیا اور یہ پورے پنجاب بھر میں یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ امیدواروں کو اٹھایا جا رہا ہے, گرفتار کیا جا رہا ہے اور کوئی پرسان حال نہیں ہے. ایون جو لوگ اندر جاتے ہیں وہ اندر جا کے ریٹرننگ افسروں کے پاس وہاں جا کے ان کو بند کر دیا جاتا ہے اور وہ باہر نہیں نکلنے پا رہے. یہ سچویشن اس وقت چل رہی ہے اور اس دوران ایک اور بات بھی ہوئی ہے جی اور وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کیونکہ ایک ایگریمنٹ ہوا ہے اور اس ایگریمنٹ کے تحت انہوں نے ایگریمنٹ کے تحت یہ ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے ساتھ میں ایگریمنٹ بعد میں بتاتا ہوں لیکن الیکشن کمیشن کا پہلے آرڈر سن لیں. اکثر امیدواروں کی جانب سے درخواستیں موصول ہوئی ہیں, ان درخواستوں کے ذریعے سے الیکشن کمیشن کو دھوکہ دیا جا رہا ہے, الیکشن کمیشن کو دھوکہ دے کر قانون کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے. کوئی انتخابی نشان کسی دوسری پارٹی کے امیدوار کو نہیں دیا جائے گا, جو امیدوار کسی اور جماعت کا ممبر ہو اور دوسری جماعت کا نشان مانگے وہ نہ دیا جائے. آر کسی ایسے امیدوار کو دوسرا انتخابی نشان نہ دیں. الیکشن ایکٹ کے تحت امیدوار اپنی پارٹی کو بستی کا سرٹیفکیٹ دیتا ہے, ایک شخص ایک وقت میں ایک سے زیادہ پارٹی کا رکن نہیں ہو سکتا. اب میں یہاں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی موجود ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹرین بھی موجود ہے, دونوں جماعتیں رجسٹرڈ ہیں اور دونوں جماعتوں کو دیکھا جا رہا ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. اور اسی طریقے سے یہ ماضی میں ہو چکا ہے. اب جو معاہدہ ہوا میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف اور تحریک انصاف نظریاتی کے درمیان ایک معاہدہ ہوا اور یہ معاہدہ دونوں جماعتوں کے درمیان 30 دسمبر 2023 کو ہوا. موجودہ حالات میں پری پول دھاندلی کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. معاہدے کے جو نقائص ہیں, بلے کا نشان برقرار رہا تو دونوں جماعتیں بلے کے انتخابی نشان پر الیکشن لڑیں گی اور اگر بلے کا نشان چھین لیا گیا تو دونوں جماعتیں بلے باز کے نشان پر الیکشن لڑیں گی. پی ٹی آئی نظریاتی کے پلیٹ فارم پر منتخب عہدیداروں کے لیے بانی چیئرمین عمران خان کی ہدایت پر ضروری ہدایات ضروری ہوں گی. کوئی بھی ممبر پی ٹی آئی میں آئے تو پی ٹی آئی نظریاتی ڈی سیٹ کرنے کی کوئی کارروائی نہیں کرے گی اور جہاں جہاں پی ٹی آئی کا امیدوار ہوگا وہاں پی ٹی آئی نظریاتی امیدوار کھڑے نہیں کرے گی. اور اس کے ساتھ اگر الیکشن کے بعد پی ٹی آئی نظریاتی کے چیئرمین اختر اقبال ڈار جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنا چاہیں گے تو ان کو شمولیت کی اجازت ہوگی اور یہ سب کچھ کیا گیا. اور اس کے ساتھ کچھ اور معاہدے کی شرائط بھی تھیں. یہ معاہدے کے تحت پلان بی تھا کہ جس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن سے باہر کرنے کا جو پلان تھا وہ ناکام بنانا تھا, لیکن اس کے بعد اختر اقبال ڈار صاحب جو ہے مبینہ طور پر جب پریس کانفرنس کے لیے آئے, پہلے ان کے فون بند کیے گئے, جب وہ آئے تو وہ بیساکھیوں کے سہارے پہ آئے اور ان کے چہرے پہ زخم کا نشان بھی تھا. صحافیوں نے پوچھا بھی کہ آپ کے چہرے پر زخموں کے نشانات ہیں تو اس کی کیا وجہ ہے, تو انہوں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا, لیکن بہرحال مبینہ طور پہ ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایک طویل عرصے سے تحریک انصاف بلے کا نشان اس کو محفوظ رکھا ہوا ہے اور طویل عرصے تک محفوظ رکھنے کا مطلب یہ تھا کہ شدید ترین دباؤ کا شکار ہیں. یہ چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب اور سپریم کورٹ آف پاکستان کا امتحان ہے اور آج انہوں نے جو فیصلہ دینا ہے اس کا پتہ چل جائے گا مستقبل کے اثرات کیا ہوں گے. یا سپریم کورٹ آف پاکستان اس کھیل کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے یا چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب اس کھیل کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے جو کہ ایک تیار کیا گیا ہے پاکستان میں جمہوریت کو پامال کرنے کے لیے, غیر آئینی, غیر قانونی, غیر جمہوری اقدامات اٹھانے کے لیے جو اس وقت فاشسٹ سوچ مسلط ہے یا اس کے لیے تیار ہے. یہ ایک بہت بڑا ہے امتحان.